अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, दरस बुखारी शरीफ में आज हम एक मरतबा फिर से हाज़िर हैं। ये सिलसिला हमने माह रमज़ान शरीफ के अंदर शुरू किया था। माह रमज़ान के अंदर हमने इस पर 12 दुरूस दिए, फिर मसरूफ़ियत बहुत ज़्यादा बढ़ जाने की वजह से इसको हमें मौकूफ़ करना पड़ा। आज फिर आपकी मोहब्बतों की वजह से और आपके इसरार पर ये सिलसिला दोबारा से शुरू कर रहे हैं। वो अहादीस मुबारका जो हम पहले बयान कर चुके हैं उनको हम बयान नहीं करेंगे। बुखारी शरीफ का तारफ़ भी पहले हम बयान कर चुके, वो भी अब बयान नहीं होगा। इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम आगे यहाँ से अब चलेंगे। एक हदीस मुबारका जो हमने पहले भी बयान की, आज मज़ीद उसे हम लाजमी बयान करना चाहेंगे, क्योंकि इसका बहुत ही बड़ा अमल दखल है हमारे किरदार के ऊपर और हमारे इस प्रोग्राम के ऊपर और हमारी गुफ्तगू को सुनने के लिहाज से और उसके बाद अमल करने के लिहाज से, फिर आगे फैलाने के लिहाज से इसका बड़ा अमल दखल है उस हदीस मुबारका का। इसलिए वो हदीस मुबारका हम आज एक मरतबा फिर लाजमी बयान कर रहे हैं। तो जिन अहबाब से हमारी गुजारिश है कि इंशाअल्लाह हमारा ये प्रोग्राम, हमारी कोशिश होगी कि हफ्ते के अंदर 3 से 4 हमारे प्रोग्राम लाजमी हो। 3 तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ लाजमी होंगे। अब 3 प्रोग्राम हमारे लाजमी होंगे, 4 की भी हम कोशिश करेंगे, 5 की भी कोशिश करेंगे, लेकिन 3 प्रोग्राम लाजमी होंगे और वक्फे वक्फे से होंगे। मुसलसल 3 ही होंगे, एक हफ्ते को होगा, इसी तरह दूसरा हमारा फिर कोशिश होगी मंगल को हो, तीसरा फिर जुमेरात को हो, और इसके दरमियान किसी और दिन भी अगर कोई वक़्त मिला तो हम ये प्रोग्राम उसमें भी फिर करेंगे। आप अहबाब की बारगाह में यही इल्तिजा और गुजारिश है कि हमारे इस प्रोग्राम को, दरस बुखारी शरीफ को तवज्जो के साथ ज़रूर समाअत फरमाएं, मुकम्मल समाअत फरमाया करें, ताकि कोई बात रह न जाए आपकी समझ से, और दूसरों तक भी ये पैगाम पहुँचाएँ कि वो भी इस प्रोग्राम से मुस्तफ़ीज़ हो सकें। तो आइए नाज़रीन किराम अपनी हदीस मुबारका की तरफ बढ़ते हैं। ये बुखारी शरीफ की सबसे पहली हदीस मुबारका है। हज़रत अलक़मा बिन वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप फरमाते हैं कि मैंने हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ये मिंबर के ऊपर कहते हुए सुना। क्या कहते हुए सुना कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये बयान फरमा रहे थे, इन्नमल अअमालु बिन्नियात व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा फमन कानत हिजरतुहु इला दुनिया युसीबुहा औ इला इम्राअतिन यनकिहुहा फहिजरतुहु इला मा हाजरा इलै। तर्जुमा समाअत फरमा लें। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हज़रत उमर फरमा रहे हैं कि सरकार ने फरमाया कि आमाल का दारोमदार नियतों पर है और हर शख्स के अमल का समरा यानी फल वही होगा जिसकी उसने नियत की। सो जिस शख्स की हिजरत दुनिया की तरफ हो जिसको वो हासिल करे, या किसी औरत की तरफ हो जिससे वो निकाह करे, तो उसकी हिजरत उसी की तरफ होगी जिसकी तरफ हिजरत करने की उसने नियत की। यह हदीस मुबारका अक्सर कुतुब हदीस के अंदर मौजूद है। मुस्लिम शरीफ के अंदर, सुनन अबी दाऊद शरीफ के अंदर, तिरमिज़ी शरीफ के अंदर, निसाई शरीफ के अंदर, इब्न माजा के अंदर, मुस्नद हमीदी के अंदर, और इसी तरह यह हदीस मुबारका मुत्ता के अंदर भी मौजूद है, मुस्नद तियालिसी के अंदर भी मौजूद है, मुस्नद बिज़ार के अंदर भी मौजूद है, सही इब्न खुज़ैमा के अंदर भी मौजूद है, सही इब्न हब्बान के अंदर भी मौजूद है। कसीर कुतुब हदीस के अंदर यह हदीस मुबारका मौजूद है। तो यह हदीस मुबारका आपने समाअत फरमाई। सरकार ने फरमाया आमाल का दारोमदार नियतों पर है। अब ये हदीस मुबारका की हैसियत क्या है, मैं मुख्तसरन इस पर गुफ्तगू करूंगा। कोशिश होगी कि हमारी गुफ्तगू तवील ना हो। आप भी कमेंट्स में बताइएगा कि हमारी गुफ्तगू कितने 10 मिनट की हो, 15 मिनट की हो या 20 मिनट की, क्योंकि हदीस मुबारका है तो इनकी वजाहत हर चीज़ पर वो इंतहाई लाजमी होती है। तो इसमें इख्तिसार की हम कोशिश करेंगे, आप भी अपनी राय ज़रूर दें। तो आइए हम बढ़ते हैं इसके ऊपर। हज़रत इमाम अबू दाऊद सजिस्तानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिनकी तारीख़ विसाल जो है वो 675 हिजरी है, आप फरमाते हैं कि फ़िक़्ह का मदार 5 हदीस मुबारका पर है। ये जो फ़िक़्ह होती है, फ़िक़्ह की मसाइल, नमाज, रोज़, हज, ज़कात के जो मसाइल होते हैं, इन्हें फ़िक़्ह कहते हैं। फरमाते हैं इनका मदार 5 हदीस मुबारका पर है। उनमें से एक हदीस मुबारका आप फरमाते हैं वो यही है, इन्नमल अअमालु बिन्नियात। और इसी तरह दूसरी जगह पर जो है
یہی امام ابو داؤد سجستانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ السلام کی 1500 حدیث مبارکہ روایت کی ہیں، اور ان سے میں نے یعنی ان 1500 حدیث مبارکہ سے انتخاب کر کے میں نے کتاب السنن میں لکھی، ان 15 میں سے انتخاب کی، پھر ان کو کتاب السنن کے اندر میں نے لکھ دیا۔ فرماتے ہیں جن کا میں ضامن ہوں، یعنی میری ذمہ داری ہے کہ یہ پکی گرانٹڈ اور اتھینٹک حدیث مبارکہ ہیں۔ فرماتے ہیں پس ان میں نے صحیح اور ان کے مشابہ اور مقارب احادیث لکھی ہیں، اور ان میں سے فرماتے 4 حدیث مبارکہ ایسی ہیں جو انسان کے دین کے لیے کافی ہیں۔ ان میں سے فرماتے ایک حدیث مبارکہ یہ بھی ہے انما الاعمال بالنیات۔ اب اس حدیث مبارکہ کے معنی کی طرف آتے ہیں تو حضور علیہ السلام نے اس کے اندر ارشاد فرمایا اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے عمل کی جو صحت ہے، اس کا جو اعتبار ہے وہ نیت پر ہے۔ یعنی اگر کسی آدمی نے کسی عمل کا ارادہ کیا اور اس کے جو مقصد ہے اس عمل کا وہ رضا الہی ہے کہ اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کوئی کام وہ کر رہا ہے، تو یہ سب سے افضل عمل ہے۔ اور اگر اس کی نیت، اس کام کرنے کی نیت جنت کا حصول ہے، تو فرماتے ہیں کہ یہ بھی بڑی اچھی بات ہے اور بڑا اچھی نیت ہے، بڑا اچھا کام ہے۔ اور اگر اس کی نیت کوئی دنیا کا کام کرنا ہے، کوئی دنیا کا حصول ہے، اور جو دنیا وہ حاصل کرنے کی نیت کر رہا ہے وہ دنیا حاصل اس کے لیے کرنا مباح ہے، جائز ہے، تو وہ کام بھی جائز ہوگا اور اس کی نیت بھی جائز ہوگی۔ اور اگر خدا نہ خواستہ کسی ناجائز کام کی نیت کر رہا ہے، کوئی کام کر رہا ہے اور وہ نہ کام کرنا بھی ناجائز ہے، تو اس کی نیت بھی ناجائز ہوگی، تو پھر وہ کام کرنا بھی بالکل ناجائز ہو جائے گا۔ تو ایسے کاموں سے اللہ پاک ہمیں بچائے جو ناجائز ہوں۔ یہ تو نیت کے حوالے سے تھی بات۔ اور اس کا دوسرا جو حصہ ہے حدیث مبارکہ کا وہ ہے ثمر، کہ جتنی نیت اتنا ثمر۔ یہ سرکار نے فرمایا تو ہر شخص کے عمل کا ثمر وہی ہوگا جس کی اس نے نیت کی، سرکار نے یہ فرمایا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنی خالص نیت ہوگی اتنا زیادہ ثواب ہوگا، جتنی اعمال کے اندر نیتیں بڑھتی چلی جائیں گی اتنا ثواب میں بھی اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ یعنی مثال دے دیتا ہوں میں، ایک آدمی نماز پڑھنے کے لیے گھر سے نکلا، اب اس کی نیت میں نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں، ایک ثواب۔ اس نے بیچ میں یہ بھی نیت کر لی کہ راستے میں مجھے جو آدمی ملے گا اس سے سلام بھی کروں گا، نیت بڑھ گئی، کام ایک کرنے کے لیے جا رہا ہے، وہ راستہ اس نے ویسے ہی طے کرنا ہے لیکن نیتوں میں اضافہ کر رہا ہے۔ اب اسے راستے میں بندہ ملے یا نہ ملے وہ ایک الگ بات ہے، نیت کرنے کا ثواب اسے مل جائے گا۔ اگر بندہ مل گیا، اس نے سلام بھی کر دیا تو ثواب مزید بڑھ جائے گا۔ لیکن اگر نہیں ملا اور اس نے نیت یہ کی کہ کوئی ملے گا تو اسے سلام کروں گا، تو اس نیت کے ثواب بھی اسے مل جائے گا۔ پھر اس نے ایک اور نیت کر لی کہ راستے کے اندر کوئی اگر تکلیف دہ چیز پڑی ہوگی تو میں اسے بھی سائیڈ پہ کر دوں گا تاکہ لوگوں کو تکلیف نہ پہنچے، تو نیت مزید بڑھ گئی، ثواب مزید بڑھ گیا۔ کوئی چیز مل جائے گی اسے راستے پہ کرے گا تو ثواب اور بڑھ جائے گا۔ اور اس نے نیت کی مسجد میں جا کر پہلے 2 رکعت نماز تحیت المسجد پڑھوں گا، اب یہ نیت اس نے کی، اس پر اور ثواب مل جائے گا۔ اسی طرح غرض جس طرح نیت بڑھتی چلی جائے گی اسی قدر ثواب بڑھتا چلا جائے گا، اور نیت کے اندر جس قدر خلوص زیادہ ہوتا چلا جائے گا، رب کی رضا کی طرف جتنا انسان زیادہ بڑھتا چلا جائے گا ثواب بھی اسی قدر بڑھتا چلا جائے گا۔ یہ اس حدیث مبارکہ کا مطلب ہے۔ تو دعا ہے خالق کائنات ہم سب کو اس حدیث مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ پروگرام ہمیں اللہ رب العزت فقط اپنی رضا کی خاطر دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنی رضا کی خاطر آگے لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کی ہمیں نیت یہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ یہ ہم پروگرام دے کر خود بھی عمل کرنے کی کوشش کریں گے، اپنے رشتہ دار، عزیز و اقارب، گھر والے، ماؤں بہنوں، دوست احباب ان کو بھی دعوت دیں گے، وہ بھی دیکھیں گے، وہ بھی اس پر عمل کریں گے، ان تک بھی یہ پیغام پہنچائیں گے، یہ حدیث مبارک روزانہ ہم پہنچائیں گے ان تک بھی۔ یہ اچھی اچھی نیتیں کرنے کے اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ دعا خالق کائنات ہم سب کو اس پروگرام کے اندر درس بخاری شریف کے اندر اب استقامت عطا فرمائے اور باقاعدگی کے ساتھ یہ پروگرام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔